वाक़या है कराची। अभी आपने देखा एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर जिसके मरकजी किरदार जो है रजब अली, नदीम नानी वाला और बैरिस्टर मियां अली इशफाक। कुछ प्रोफेशन ऐसे हैं कि जो बहुत नोबल प्रोफेशन हैं। किस तरह रजब अली को जो है ना ज़्यादा कोप किया गया और किस तरीके से एक ईगो की वजह से जो है ना ये बताया गया कि हम तुमसे ज़्यादा मजबूत हैं। बैरिस्टर मियां अली इशफाक साहब हैं, वो अपने एक और वकील भाई से जो कि कराची बार को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनको यही समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि तुम लोग जब इस तरह की एक्टिविटीज़ करते हो तो हम ये काले कोट की बदनामी का बायस बनते हैं। जो एक वकील का काम है उसका काम है फैक्ट्स एंड फिगर्स पे डिबेट करना, कॉन्वर्सेशन बिल्ड करना, बहस करना, हाथ का इस्तेमाल करना नहीं है। और दूसरी जगह पे जो रियाज सोलंकी साहब हैं वो अपने और साथियों के साथ उन्होंने जो है वो ये सोशल मीडिया दोनों इन्फ्लुएंसर्स को मैन हैंडल किया। नदीम नानी वाला जो है उन्होंने दोस्ती को बड़ा बुलंद किया। जो चीज़ नोट करने वाली है, जिस जगह से आप इंसाफ हासिल करने जाते हैं, अगर उस जगह के ऊपर भी एक आम इंसान सेफ नहीं है तो फिर हम इंसाफ हासिल करने कहाँ जाएंगे। अस्सलाम जी, मैं हूं मुस्तफ़ा शाह और ये वीडियो आपने रुक के ज़रूर देखनी है। दिस इज़ गोइंग टू टेक 5 मिनट्स और जो बात मैं आपसे इन 5 मिनट के अंदर करने वाला हूँ ये आपके और मेरे बच्चों को डायरेक्टली इसका इम्पैक्ट होगा। वाक़या है कराची। अभी आपने देखा एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर जिसके मरकज़ी किरदार जो हैं रजब अली, नदीम नानी वाला और बैरिस्टर मियां अली इशफाक। सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरीके से लोग आ रहे हैं, कंटेंट बना रहे हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, दिस इज़ अ वेरी न्यू थिंग और पूरी दुनिया के अंदर जो है ये एक नई डोमेन के ऊपर काम हो रहा है और इसके ऊपर जो लोग काम कर रहे हैं उनकी बहुत ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग है। बल्कि ये भी देखा गया है कि जो फिल्म स्टार्स हैं, मूवी स्टार्स हैं, अक्सर उनसे ज़्यादा कल्ट फॉलोइंग जो है वो आपको सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स की नज़र आती है। अब इसके अंदर विदाउट गोइंग इनटू डिटेल्स कि इसके अंदर बुराई है कि अच्छाई है, हर चीज़ की अच्छाई भी है, अच्छा कंटेंट भी अवेलेबल है और बुरा कंटेंट भी अवेलेबल है। पर अगर हम बिल्कुल इस चीज़ को फ़िल्टर करने के बजाय हम सिर्फ एक रैक रेट की तरह एक दिमाग में प्री कंसीव नोशन डेवलप कर लें कि कोई चीज़ बुरी है तो बुरी, कोई भी इंडस्ट्री ना कम्प्लीटली अच्छी होती है ना कम्प्लीटली बुरी होती है, उसमें काम करने वाले लोग अच्छे और बुरे होते हैं। सो इस इंसिडेंट को मैं आपको क्यों सुनाना चाह रहा हूँ, हालांकि आपको मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर से इसके ऊपर बातचीत आपने रिपोर्टिंग सुन चुके हैं। द ओनली प्रॉब्लम इज़ कि अगर उस प्रोफेशन, जिस प्रोफेशन से आपको किसी भी तरह का रिलीफ मिलना चाहिए, या आपके अदलिया की बात कर रहे हैं, वकीलों की बात कर रहे हैं, आपके डॉक्टर्स की बात कर रहे हैं, डॉक्टर जो है मसीहा होता है जिससे आपको शफा मिलनी है। अगर आप किसी डॉक्टर को, अगर मुझे बड़ा दुख होता है कि जब भी मैं वीडियोस देखता हूँ कि जहाँ पर डॉक्टर्स हैं, ओताई डॉक्टर्स हैं और ये बताया जा रहा है कि ये एक फ्रॉजरी कर रहे हैं या फॉल्स प्रैक्टिस कर रहे हैं और इनकी निगलिजेंस की वजह से किसी भी इंसान को जो है वो प्रॉब्लम आई, तो दिस इज़ समथिंग विच इज़ वेरी हार्ड रिंचिंग। ये बड़ा दिल दुखाने वाली चीज़ होती है क्योंकि कुछ प्रोफेशन ऐसे हैं कि जो बहुत नोबल प्रोफेशन हैं, जिसके अंदर आपके लॉयर हजरात आते हैं, आपकी जुडिशरी आती है, आपके वकला हजरात आते हैं, आपके डॉक्टर्स आते हैं, मेडिकल प्रोफेशनल्स आते हैं, क्योंकि इन लोगों से जब आपका ताल्लुक़ पड़ता है और आपकी उनसे उम्मीद ये होती है कि ये बड़े सॉर्टेड, बड़े सिविलाइज तरीके के लोग होंगे और ये वो लोग हैं जिनकी वजह से सोसाइटी के अंदर एक बैलेंस क्रिएट रहता है। अगर ये बैलेंस से आउट हो तो आप यकीन करें कि सोसाइटी के अंदर जो एक बैलेंस आपको नज़र आना चाहिए, एक तनासुब नज़र आना चाहिए, वो तनासुब आउट हो जाता है। और याद रखिए, अगर आपकी प्रोफेशनल ज़िंदगी से, आपकी पर्सनल लाइफ से, आपके माशरे से अगर तनासुब आपका अगर किसी कहीं पर जुर्म हो रहा है तो उसके ऊपर इंसाफ कितनी जल्दी मिल रहा है, अगर कहीं पर कोई प्रॉब्लम है तो रिलीफ के क्या तरीक़ेकार हैं, तो ये एक तनासुब होता है सोसाइटी के अंदर। अगर ये आउट हो जाए तो तमाम तर चीज़ें जो है ना वो फिर अपने ड्यू कोर्स से दूर होना शुरू होती हैं। कराची सानिया आपने देखा, इसमें कोई बहुत ज़्यादा बात नहीं करने वाली है कि किस तरह रजब अली को जो है ना ज़्यादा कोप किया गया और किस तरीके से एक ईगो की वजह से जो है ना ये बताया गया कि हम तुमसे ज़्यादा मजबूत हैं। और उसके बाद जो है वो एक प्रोफेशन को इसके साथ जोड़ा गया। आपने एक वीडियो देखी होगी, वो वीडियो हम भी चला देते हैं कि जिसके अंदर जो बैरिस्टर मियां अली इशफाक साहब हैं
وہ اپنے ایک اور وکیل بھائی سے جو کہ کراچی بار کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، ان کو یہی سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تم لوگ جب اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتے ہو تو ہم یہ کالے کوٹ کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں. اینڈ آئی تھنک جو ایک وکیل کا کام ہے وہ بیرسٹر میاں علی اشفاق نے بڑے بخوبی طریقے سے کر کے دکھایا کہ اس کا کام ہے فیکٹس اینڈ فگرز پہ ڈبیٹ کرنا، کانورسیشن بلڈ کرنا، بحث کرنا، ہاتھ کا استعمال کرنا نہیں ہے. آپ نے دو وکیلوں کی کانورسیشن سنی. سو ایک وکیل بھائی جو کہ جو ہے نا اس کے اندر جو ہے نا مرکزی کردار تو نہیں پر سپورٹنگ ضرور تھے. یہ وہ صاحب ہیں جنہوں نے بیرسٹر میاں علی اشفاق اور ان کی ٹیم کو جو ہے ایک اور گیٹ کے اوپر جو ہے وہ کانورسیشن کے اندر انگیج رکھا، اور دوسری جگہ پہ جو ریاض سولنگی صاحب ہیں وہ اپنے اور ساتھیوں کے ساتھ انہوں نے جو ہے وہ یہ سوشل میڈیا دونوں انفلوئنسز کو مین ہینڈل کیا. بٹ جو چیز اس کے اندر نظر آئی کہ جو ایک پروفیشنل آدمی ہوتا ہے اور جو اسٹرگل کر کے محنت کر کے اوپر آتا ہے، آپ کو اس کی بات چیت اور اس کے کوڈ آف کنڈکٹ کے اندر وہ اگر وہ وکیل ہے، اگر وہ ڈاکٹر ہے، اگر وہ میڈیا سے ہے، سو آفٹر اے سرٹن پوائنٹ آف ٹائم اس کی پروفیشنل انسان کے اندر آپ کو اس کا وہ کلر جو ہے وہ ڈومیننٹ نظر آئے گا. سو وکیل کے اندر جو چیز ڈومیننٹ ہونی چاہیے وہ اس کی کنونس کرنے کی اور آرگیو کرنے کی وہ اسکل جو ہے وہ ڈومیننٹ ہونی چاہیے، نہ کہ ہاتھ کا استعمال کرنا جو ہے اس کو وہ آتا ہو. خیر وہ دوسری طرف سے جو ہے وہ ندیم نانی والا جو ہے انہوں نے دوستی کو بڑا بلند کیا ہے، اور جس طرح وہ اپنے دوست کی جو ہے وہ ہیومن شیلڈ بنے اور بن کے انہوں نے جتنی بچا سکتے تھے انہوں نے بچانے کی کوشش کی، پر وہ جو ہے وہ آئی ایم شیور کہ وہ بہت زیادہ اس کے اندر کامیاب ہوئے. بٹ جو چیز نوٹ کرنے والی ہے، شہر کراچی کے اندر 1.5 گھنٹے جس جگہ سے آپ انصاف حاصل کرنے جاتے ہیں، اور وہ آپ ہیں، میں ہوں، اور آپ کی اور میری اگلی جنریشن ہے کہ جس نے اس سوسائٹی میں رہنا اور وہاں سے جا کے انصاف حاصل کرنا جب ان کے ساتھ کسی طرح کی زیادتی ہو. اگر اس جگہ کے اوپر بھی اگر ہم ایک عام انسان سیف نہیں ہے، سو میں صرف جو ہے وہ اس چیز کے اوپر جس از سم تھنگ انگریزی کہتے ہیں پوائنٹ آف پاؤنڈر کہ یہ سوچنے کی ہمیں ضرورت ہے تو پھر ہم انصاف حاصل کرنے کہاں جائیں گے. اور اس کے اندر جو فردر آن ایک اور چیز رپورٹ کی گئی کہ بیرسٹر میاں علی اشفاق صاحب جو ہیں ان کا باہر کا لائسنس ہی جو ہے وہ کینسل کر دیا گیا. اور آپ نے کیسے دیکھا کہ نیکسٹ ڈے جب ان کے اوپر پرچہ ہو گیا، اور وہ پرچہ جو ہے وہ بھی جو ہے نا ایف آئی آر آپ کے سامنے چلا دیتے ہیں، جس کے اندر میاں علی اشفاق صاحب جو ہیں وہ جسٹ ایز این آئی وٹنس انہوں نے یہ کیس رپورٹ کیا، اینڈ ہی ڈیڈ اٹ وربلی. یہ ایک مینشنڈ ہے، یہ ہم اس کو ہائی لائٹ کر دیتے ہیں. بٹ ان کا لائسنس کینسل کر دیا گیا. اور کیوں کر دیا گیا یہ میرا خیال ہے کہ یہ اشاروں اور کناروں کے اندر آپ کو بات سمجھ آ جاتی ہے. یہ جو صاحب ہیں آئی تھنک ہی از ناٹ مور دین 40 ایئرز اولڈ، اور تقریباً جو ہے نا وہ ملک کے 100 سے زیادہ بڑے کیسز کے اندر جو ہیں یہ ان کے وکیل ہیں. اور پھر اگر آپ کو جس طرح مجھے لگتا ہے رجب علی کو بھی یہی سزا مل رہی ہے کہ اس نے بہت چھوٹی عمر میں اور بڑے چھوٹے ٹائم کے اندر اس نے بہت زیادہ کامیابی اور بہت زیادہ فین فالوئنگ اور بہت زیادہ آپ لوگوں کے دلوں کے اندر جو ہے نا اپنی جگہ بنا لی ہے. آئی تھنک میاں علی اشفاق کا بھی کسی حد تک یہ قصور ضرور ہے کہ ایک چھوٹی عمر میں اور اتنے چھوٹے ٹائم میں 15 سال آئی تھنک یا 20 سال میکسیمم ان کے کریئر کو ہو گئے ہیں، آئی تھنک ناٹ مور دین 15 ایئرس. سو ان صاحب نے اتنے تھوڑے سالوں کے اندر کیسے اپنا نام جو ہے وہ بنا لیا ہے. تو آئی تھنک اگر ہم پاکستان کے اندر اسی طرح محنت کرنے والے لوگوں کو سزا دیتے رہیں گے تو یہ سوسائٹی آپ کے اور میرے رہنے کے قابل نہیں رہے گی. سوچیے گا ضرور اس پہ.